अस्सलाम वालेकुम। वो लोग जिनको नींद नहीं आती, रात भर बेचैनी होती है, दिल घबराता है, दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है और नींद और बेचैनी की गोलियां खा खा कर आजिज़ आ चुके हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा सलूशन अब आ गया है। आज जो टेक्नोलॉजी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ, इस पे हम खुद भी लैब्स में काम करते हैं और मैं इस टेक्नोलॉजी से बखूबी वाकिफ़ हूँ। ये न टैबलेट है, न कैप्सूल है, न इंजेक्शन है, बल्कि स्किन के ऊपर लगाया जाने वाला एक पैच है। ये पैच जिस टेक्नोलॉजी पर बना है उसको ट्रांसडर्मल टेक्नोलॉजी कहते हैं। इसको इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं आगे चलकर बताता हूँ। ये पैच मेरे पास इस वक्त मौजूद है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले बात कर लेते हैं इस पैच के अज्जा की कि इसके अंदर क्या क्या शामिल है। अश्वगंधा ये इसका सबसे मेन इंग्रेडिएंट है, या यूं कह लें कि इसका सबसे पावरफुल जुज़्व है। ये एक जड़ी बूटी है जो दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में पाई जाती है। इसको विथेनिया सोमनिफेरा कहते हैं। अश्वगंधा इसका इंडियन नेम है, वहाँ इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। अश्वगंधा एक एडाप्टोजन है। ये न सिर्फ आपकी एंग्जाइटी को कम करता है बल्कि आपके मुदाफ़ित निज़ाम को भी बेहतर बनाता है। जिन लोगों को हाई बीपी का मसला है, जिनका शुगर लेवल हाई रहता है, उनके लिए भी बहुत मुफीद है। ये एंटीऑक्सीडेंट का काम भी करता है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे जिस्म के अंदर जो टॉक्सिक मवाद है उसको ये जलाता है, भस्म करता है। तो इसके इस्तेमाल से न सिर्फ आपको एंटी एंग्जाइटी इफ़ेक्ट आएगा, आपको साथ में नींद आएगी, आपकी सेहत बेहतर होगी, आपके खून के जो सुर्ख खलिए हैं वो ज़्यादा बनेंगे। तो इसके मल्टीपल इफ़ेक्ट्स हैं बॉडी के अंदर। अगला है रोडियोला, ये भी इस पैच के अंदर मौजूद है। ये एक पौधा है। रशिया में सदियों से एंग्जाइटी के लिए ये इलाज के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। आपकी स्ट्रेस इससे ख़त्म हो जाती है। जब ये खून में पहुंचता है तो मुख्तलिफ़ किस्म के जिस्मानी और दिमागी केमिकल्स जिनमें शामिल हैं डोपामिन, सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन, इन सब को ये रेगुलेट करता है। पैशन फ्लावर दस्तयाब रिसर्च के मुताबिक ये न सिर्फ एंग्जाइटी को कम करता है बल्कि आपको नींद भी दिलाता है। इसके अलावा ये जिस्मानी दर्द भी कम करता है, दिल की धड़कन को भी रब्त देता है। वो ख़वातीन जिनकी माहवारी उम्र बढ़ने से अब रुक चुकी है, उनके मसाइल में भी ये कारामद पौधा है। तो ये एक बेहतरीन सलूशन है जो आपको बहुत सारे फ़वाइद एक साथ देगा। इस पैच के अंदर मैग्नीशियम भी डाला गया, जो कि है तो दरअसल एक मिनरल, लेकिन इसकी सेडेटिव प्रॉपर्टीज़ हैं। ये आपको काम डाउन करता है, आपकी नींद में, आपकी एंग्जाइटी में आपको फ़ायदा देता है। ये आपके दिमाग के जो आसाब हैं उनको रिलैक्स करता है। बड़ी उम्र के वो लोग जिनको रात के वक्त बेचैनी रहती है, नींद नहीं आती, करवटें बदलते हैं, वो भी इसके इस्तेमाल से फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अंदर गैबा भी डाला गया, जिसको गैमा अमाइनो ब्यूटारिक एसिड कहते हैं। जब आसाब की गैर ज़रूरी बेदारी सोने न दे रही हो, बेकरार कर रही हो, ऐसे में गैबा का काम शुरू होता है। ये आपको काम कर देता है, पुरसुकून कर देता है। इसके अलावा ये आपके इंसुलिन लेवल्स को भी रेगुलेट करता है, ऑप्टिमाइज़ करता है। तो ये इसका एक एडिशनल फ़ायदा होगा। एल-थियानिन, जी हाँ, ये भी इसके अंदर मौजूद है। ये एक अमाइनो एसिड टाइप का जुज़्व है। इसकी जब न्यूरोकेमिस्ट्री की गई तो पता ये चला था कि इसके इस्तेमाल से दिमाग में बहुत अच्छे केमिकल्स रिलीज़ होते हैं। जो साइंस से वाकिफ़ हैं वो जानते होंगे, पहले भी जिक्र हो चुका है। डोपामिन, सेरोटोनिन, गैबा, ये सब इसमें शामिल हैं। इन सब न्यूरोट्रांसमीटर्स या न्यूरोकेमिकल्स के बैलेंस लेवल की वजह से ये जिस्म में एंटी एंग्जाइटी इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करता है, बेचैनी, बेकरारी का अज़ाला होता है। जी हाँ, सबका हर दिल अजीज़ CoQ10, ये जुज़्व भी इस पैच के अंदर मौजूद है। ये एक ओवरऑल बॉडी टॉनिक है, आसाब को ताकत देता है, जिस्म को जहरीले मादों की डैमेज से बचाता है, और ऐसे किसी भी सप्लीमेंट को एंटीऑक्सीडेंट बोलते हैं। जो लोग ब्लड प्रेशर, शुगर और चर्बी की दवाएं लेते हैं, उनके लिए एक बहुत ज़रूरी सप्लीमेंट है। तो इसके कैप्सूल्स भी अवेलेबल होते हैं और अक्सर उन लोगों को प्रिस्क्राइब किए जाते हैं जो ब्लड प्रेशर, शुगर और चर्बी की दवाएं ले रहे होते हैं। तो मैं आपको वो पैच दिखा देता हूँ। ये रहा वो पैच, एंग्जाइटी एड पैच इसको नाम दिया गया। ये अमेरिकन टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और इसको बनाने वाले हैं न्यूट्रा पैच। ये अब पाकिस्तान में दस्तयाब है, आप इसको ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं। मैं मज़ीद इसके बारे में डिटेल आपको समझा देता हूँ। न्यूट्रा पैच वालों ने इस प्रोडक्ट की जो डेटा शीट है वो मुझसे शेयर की, जिसको देख के, जिसको पढ़ के मैं मुतमईन हुआ। इन्होंने अपना जो HPLC डेटा था वो भी मेरे साथ शेयर किया। तो इनका काम काफ़ी स्टैंडर्डाइज्ड है। तो ये पैच काम कैसे करता है, तो इसको आप पील ऑफ करेंगे और अपनी कलाई की जो पिछली साइड है, जिसको पामर साइड कहते हैं, उसके ऊपर आप इसको चिपका देंगे। तो जो नीचे सर्कुलेशन है वो इसको उठा लेगी
ایک خیال رکھنا ہے کہ اس کو اسکن کے کسی ایسے حصے پہ نہیں لگانا جو آلریڈی ڈیمیجڈ ہو، اور کوئی بھی دوائی ایسی اسکن پہ نہیں لگائی جاتی، یو نو دیٹ۔ تو ہماری جلد کی جو اوپری سطح ہوتی ہے اس کو اسٹریٹم کارنیم کہتے ہیں، یہ اس سے پاس ہوتا ہوا ہماری جو ایپیڈرمس ہے اور ڈرمس ہے ان کو پینیٹریٹ کرتا ہوا ان کے نیچے جو بلڈ ویسلز ہیں ان کے اندر یہ ڈرگ کو لے جاتا ہے، دوائی کو لے جاتا ہے، اور نیچے جو سسٹمک سرکولیشن ہے وہ اس کو پھر پوری باڈی میں تقسیم کر دیتی ہے۔ تو ایسا کوئی بھی پروڈکٹ جو ٹرانسڈرملی اس انداز سے ایکٹ کر رہا ہو وہ کسی اسپیشل ٹیکنالوجی پہ بیسڈ ہوتا ہے، کیونکہ ہماری جلد کی جو اوپری سطح ہے جس کو میں نے بتایا اسٹریٹم کارنیم کہتے ہیں، اس کو پینیٹریٹ کرنا، اس کو پار کرنا، اس کے آر پار ڈرگ کو پہنچانا کوئی آسان کام نہیں ہے، دیٹس اے بگ چیلنج۔ تو ٹرانسڈرمل ٹیکنالوجیز میں پرمیشن انہینسرز یوز کیے جاتے ہیں جو یہ کام کر رہے ہوتے ہیں، اور یوں آہستہ آہستہ جو ڈرگ ہوتی ہے وہ اسکن کے پار جو سرکولیٹری سسٹم ہے اس کے اندر ڈیفیوز ہو کے باڈی میں پھیل جاتی ہے۔ تو اس ٹیکنالوجی کے فائدے بھی بہت زیادہ ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ فار ایگزامپل آپ اورلی کوئی ڈرگ لیتے ہیں، کیپسول لیتے ہیں، ٹیبلٹ لیتے ہیں، وہ آپ کے اسٹمک یا آنتوں کے ذریعے ہوتا ہوا خون میں شامل ہوتا ہے، اور وہاں سے پھر وہ لیور میں جاتا ہے، جگر میں جاتا ہے، جس کو فرسٹ پاس افیکٹ کہتے ہیں۔ تو لیور بیسیکلی ہمارے جسم میں چوکیدار کا کام کرتا ہے، یہ ایک چیک پوسٹ ہے، منہ کے راستے جو بھی دوائی آئے گی اس نے ضرور لیور سے پاس ہونا ہے۔ ایک بار ہر دوائی کو اس چیک پوسٹ پہ روکا جاتا ہے، اس کی تلاشی لی جاتی ہے، کچھ کو جانے دیا جاتا ہے آگے کہ وہ اپنا ایفیکٹ شو کرے، اور کچھ کو ناپسندیدہ قرار دے کر کڈنی میں بھیج دیا جاتا ہے، اور کڈنی پھر اسے باڈی سے نکال دیتا ہے۔ تو ٹرانسڈرمل ٹیکنالوجی میں جو پیچز کی بات ہو رہی ہے اس میں لیور بائی پاس ہو جاتا ہے، ڈرگ لیور سے نہیں گزرتی، اور ساری کی ساری ڈرگ آپ کے خون میں اویلیبل ہوتی ہے، اور یہ ایک سسٹینڈ ریلیز فارمولیشن ہے، آہستہ آہستہ آپ کو پیکٹس کی شکل میں تھوڑی تھوڑی ڈوز ریلیز کر کے دیتی ہے، اور اس طرح ایک لمبے ٹائم کے لیے آپ کو ڈرگ ملتی رہتی ہے، اور ایک کنٹرولڈ فیشن میں ملتی ہے، کیونکہ اگر ڈرگ بار بار منہ کے راستے لی جا رہی ہو تو ہمارے لیور کے اوپر بہت زیادہ بوجھ پڑتا ہے، کیونکہ اس کو کام زیادہ کرنا پڑتا ہے، کیمیکلز کو ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ ٹرانسڈرمل ٹیکنالوجی کا ایک فائدہ اور بھی ہے کہ ظاہر ڈرگ آپ کے معدے میں نہیں جاتی، اسٹمک میں نہیں جاتی، ان سپلیمنٹس کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں جی آئی ٹی ریلیٹڈ وہ بھی نہیں ہو پاتے، اور جیسے میں نے پہلے بتایا کہ سسٹینڈ ریلیز ٹیکنالوجی کا استعمال ان پیچز میں ہوتا ہے، تو اس سے اوور ڈوزنگ کا خطرہ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ ڈرگ رفتہ رفتہ دھیرے دھیرے ریلیز ہوتی ہے اور باڈی میں پہنچتی ہے مختلف حصوں میں۔ تو یہ پیچ آپ نے سونے سے 3 سے 5 گھنٹے پہلے اپنی اسکن کے اوپر لگا دینا ہے، جیسے میں نے بتایا کلائی کی پچھلی سائڈ پہ آپ لگا سکتے ہیں، تو اس سے آپ کو نیند بھی جلدی آ جائے گی۔ اس کے علاوہ نیکسٹ ڈے پہ آپ کو جو بے چینی، گھبراہٹ اور پالپیٹیشنز یا انگزائٹی والی جو بھی آپ کی کیفیت چل رہی ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے آپ ڈاکٹر کے پاس بھی غالباً جا چکے ہوں گے، جن کو پینک اٹیکس آتے ہیں، تو وہ اس پیچ کا استعمال کر سکتے ہیں، ان کو بہت اس سے فائدہ ہوگا۔ تو نیوٹر پیچ کی ویب سائٹ ہے، وہاں پہ جا کے آپ اپنے لیے یہ آرڈر پلیس کر سکتے ہیں۔ جاتے جاتے ایک اور چیز بھی ایڈ کرتا چلو، ان کا ایک سلیپ سٹارٹر پیک ہے، اور وہ لوگ جن کو نیند نہیں آتی، یعنی انگزائٹی کا ایشو اتنا زیادہ نہیں ہے ان کا، وہ سلیپ سٹارٹر پیک بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر بھی بہت اچھے انگریڈینٹ موجود ہیں، اس کے اندر میلیٹونن موجود ہے، ایک امائنو ایسڈ جس کو ٹرپٹوفین کہتے ہیں وہ بھی اس میں ڈالا گیا ہے، 5 ہائیڈروکسی ٹرپٹامن، اس کے علاوہ میگنیزیم، لیوینڈر اور ویلیرین روٹ بھی اس میں ڈالی گئی ہے۔ یہ سب نیند آور چیزیں، اور اس سے آپ کی نیند کی کوالٹی امپروو ہو جائے گی، آپ بہتر طریقے سے رات کو سو پائیں گے۔ دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ، فی امان اللہ۔